बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज वजीफ़ा बताना है आपको, बड़ी अहमियत का हामिल है। ये बहुत आसान है। मैं एक बात बार बार दोहराता हूँ कि जब भी आप कोई वजीफ़ा पढ़ते हैं तो आप यकीन कामिल के साथ पढ़ें। और अल्लाह ताला का दरबार वो है, दरबार इलाही, जहाँ से किसी को वो खाली नहीं लौटाते, बल्कि अल्लाह करीम फरमाते हैं कि मुझे शर्म आती है, हया आती है अगर कोई मेरी दरबार में आए और मैं उसे खाली लौटाऊं। तो वो हर एक की झोलियां भरता है और वो जवाद आज़म है, उससे बड़ा कायनात में सखी कोई नहीं। और अल्लाह के बाद अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जवाद हैं। तो ये आज का वजीफ़ा बहुत आसान है। इसमें बारी ताला है, ये अस्माए मुबारका में से या अलीमो। इसमें पाक के 150 आदाद हैं। और याद रखें कि इसके मौक्कल का नाम शरातील है, और जो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के मातहत जो फ़रिश्ते हैं उनमें उनका नाम आता है। और उनके आगे जो मातहत फ़रिश्ते हैं वो 4 हैं। और इनमें से हर फ़रिश्ता जो है वो 150 सफ़ों का मालिक है, और हर सफ़ में 150 फ़रिश्ते हैं। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि ये जो इसमें मुबारक है, इसकी क़ुव्वत और ताकत कितनी है। अब इसके लिए ये वजीफ़ा पढ़ने किन किन चीज़ों में मुफीद हो सकता है ये इसमें मुबारक। पहली बात, वो बच्चे जो कुनज़ेन हों या जिनका पढ़ाई की तरफ दिल ना लगता हो, माँ बाप उसकी शिकायत करते हैं, उनके लिए वजीफ़ा है कि 1100 मरतबा माँ या बाप कोई दोनों में से पानी पर पढ़ के पहले 2 नफल पढ़े, उसके बाद रोज़ाना 11 दिन तक बच्चों को ये पानी पढ़ के पिलाएं 1100 मरतबा या अलीमो। इंशाअल्लाह ताला बच्चा पढ़ाई में बिल्कुल उसका दिल भी लगेगा, और जो उसकी तवज्जो है वो भी ठीक हो जाएगी और ज़हीन भी हो जाएगा। दूसरा जो है, अगर कोई बंदा ये चाहता है कि उसको इल्म दीन हासिल हो जाए, उसका इस तरफ इंटरेस्ट है, तो 313 मरतबा वो रोज़ाना इस मुबारक को सुबह या शाम एक वक्त कोई टाइम तय कर ले, मामूल बना ले। इंशाअल्लाह ताला जो दीनी उलूम है वो उसके सीने में भी आना शुरू हो जाएंगे, और उसको एक लगन और लगाव भी पैदा हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ये चाहता है कि वो जो काम शुरू करने वाला है, कोई कारोबार है, कोई नौकरी है, कोई और काम है करने वाला है, इसका अंजाम क्या होगा। बाज़ लोग डर रहे होते हैं मैं ये करूं या ना करूं। ये जानने के लिए कि ये मेरे लिए कैसा रहेगा, उनको चाहिए कि वो नमाज इशा के बाद जो है वो 900 मरतबा इसमें पाक को मुसलसल 7 रोज़ तक पढ़ता रहे। और जब वो पढ़ के हटे इशा की नमाज के बाद, बग़ैर किसी से बातचीत किए वो चुप करके सो जाए, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से 7 दिन के अंदर अंदर उसको इशारा मिल जाएगा कि ये काम उसको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसी तरह अगर कोई आदमी जो है वो चाहता है कि इल्म बातिन, लोग कहते हैं जी मुझे कश्फ का लोगों को बड़ा शौक़ है, अगरचे ये बड़ा मुश्किल मरला है, तो कश्फ के लिए अगर किसी को शौक़ हो तो वो रोज़ाना 1100 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी के साथ इसको 90 रोज़ तक पढ़े। इंशाअल्लाह ताला उसका कश्फ इतना ज़ोरदार हो जाएगा, उसका बातिन खुल जाएगा और चीज़ें उसको पहले से मालूम होना शुरू हो जाएंगी। और अगर कोई सामने आएगा तो कश्फ जो है वो उसका कश्फुल कुलूब जो है वो भी उसको हासिल हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। इसी तरह कोई आदमी चाहता है, कोई हाजत है उसकी और वो पूरी नहीं हो रही, दुनियावी कोशिश करके थक गया है, तो उसके लिए ये है कि वो आबादी से बाहर निकल जाए, जंगल में चला जाए, सहरा में कहीं चला जाए, आबादी से दूर चला जाए, किसी दरिया के किनारे चला जाए, किसी नहर के किनारे जहाँ आबादी ज़्यादा ना हो, वहाँ पे जाके वो 2 रकत नफल नमाज पढ़े मुसल्ला बिछा कर, और 1000 मरतबा वो जो है अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ इस या अलीमों का विर्द करें। और उसके बाद अल्लाह ताला के फضل को करम से 11 दिन के अंदर अंदर उसकी वो जो हाजत है वो पूरी हो जाएगी, जो उसके रास्ते की मुश्किलात हैं वो दूर हो जाएंगी। इसी तरह बाज़ मामलात में लोग कहते हैं कि मैंने जो है वो इस्तिखारा करना चाहता हूँ औलाद के रिश्ते के लिए, दीगर मामलात के लिए कोई इस्तिखारा करना चाहता है कि ये काम मेरे लिए ठीक होगा या नहीं होगा, उसको चाहिए कि वो इस 2 रकत नमाज नफल इस्तिखारा की नीयत से पढ़े, और पढ़ कर वो अपने किबला रूह होकर बैठ जाए और पढ़े या अलीमो या रशीदो या खबीरो। ये 3 इसमें पाक या अलीमो या रशीदो या खबीरो, ये 100 मरतबा उसने पढ़ना है।
اور وہ پڑھ کر بغیر کسی سے بات کیے عشاء کی نماز کے بعد سو جائے، انشاءاللہ تعالیٰ اول و آخر درود پاک لازمی ہے، درود ابراہیمی پڑھیں، 7 دن کے اندر اس کو اشارہ آ جائے گا کہ جو ہے وہ اس کا استخارہ، اس میں اس کو پتہ چل جائے گا۔ اسی طرح بعض لوگ جو ہیں ان کو بہت شوق ہوتا ہے کہ مجھے دین کا علم اور دنیا کا علم جو ہے وہ حاصل ہو جائے، اور مشکلات آتی ہیں، ٹائم نہیں ملتا یا ذہن نہیں اس طرف لگتا، تو امام رضا علیہ السلام جو ہیں انہوں نے یہ وظیفہ بتایا ہوا ہے۔ جو شخص فرماتے ہیں اس علم کو کثرت کے ساتھ ہر وقت چلتے پھرتے یا علیمو پڑھتا رہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا جو ہے وہ سینہ کھل جائے گا، علوم کے لیے، دینی علوم ہو یا دنیاوی ہو، انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ علوم کے دروازے کھل جائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ میں مقدمہ میرا ہے لگا ہوا، اس کا انجام کیا ہوگا، میرے حق میں ہوگا نہیں ہوگا، وہ آدمی حق پر ہو اور اس کا کوئی حق کسی نے مارا ہوا ہو، تو وہ 313 مرتبہ بعد نماز عشاء وطروں سے پہلے 7 مرتبہ درود ابراہیمی اول و آخر پڑھ کے وہ پڑھتا رہے، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اس کو جو ہے وہ پتہ چل جائے گا کہ یہ معاملہ اس کے حق میں ہوگا یا نہیں ہوگا، یا اس کے لیے مشکل ہے یا کوئی اور طریقہ اس کے لیے ہو۔ اسی طرح بچی یا بچے کے رشتے کے لیے کوئی رشتے آتے ہیں تو بندہ کہتا ہے ان میں سے میں سلیکٹ کون سا کروں، یا کہ یہ بہتر ہوگا نہیں ہوگا، ایک خوف ہوتا ہے ماں باپ کو۔ ان کے لیے بہت زبردست وظیفہ ہے کہ وہ بعد نماز عشاء قبلہ رو ہو کر بیٹھ جائیں اور نماز عشاء کے بعد اور یہ ورد کریں، یا علیم و اخبرنی، یا علیم و اخبرنی، یا علیم و اخبرنی، یہ مسلسل پڑھتے جائیں آنکھ بند کر کے۔ جب نیند کا غلبہ ہو تو فوری دائیں پہلو پہ اپنا ہاتھ یوں رکھ کے لیٹ جائیں اور کسی سے کوئی بات چیت نہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ خواب میں ان کو اشارہ ہو جائے گا کہ یہ رشتہ درست ہے یا یہ رشتہ درست نہیں ہوگا، یہ بیٹی کے لیے یا بیٹے کے لیے بہتر ہوگا، ان کا نبھا ہو سکے گا یا نہیں ہو سکے گا۔ تو میں پھر دوبارہ عرض کر دوں کہ یہ وظائف جتنے پڑھنے ہیں ان کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ آپ کا یقین کامل ہو، آپ وضو ہو، خوشبو لگا کے بیٹھیں، اور کمرے میں بھی اگر ہو سکے جس طرح یہ اگربتی کوئی اچھی قسم کی اگربتی، بہت فضول سی نہیں، کوئی خوشبو لگا لیں، کوئی گلاب پاس رکھ لیں، کوئی پھول پاس رکھ لیں، اور یہ جو وظائف پڑھیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ یہ جو باتیں میں نے بتائی ہیں یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ مجھے بہت راحت اور خوشی ہوتی ہے کہ جب لوگوں کے مجھے میسیجز آتے ہیں کہ ہماری فلاں جو حاجت تھی وہ ہم نے فلاں وظیفہ پڑھا پوری ہو گئی۔ اس کے لیے ایک بات ضرور کریں کہ جو ہے صدقہ ساتھ ساتھ کرتے جائیں، چھوٹے سے چھوٹا صدقہ، کوئی غریب آدمی ہے وہ ایک انڈا ہی کسی غریب آدمی کو دے دے کھانے کے لیے، کوئی ہے وہ مرغی کسی کو دے دے کھانے کے لیے غریب آدمی کو، کوئی گوشت دے دے، نہیں کوئی روٹی دے دے، چپاتی دے دے، کچھ نہیں تو بچوں کے لیے تھوڑی سی ریوڑیاں لے کے دے دیں، اس کا بہت زیادہ فائدہ ہے۔ وہ دعا کو پر لگ جاتے ہیں جب آدمی یہ کام کرتا ہے۔ اور یہ یاد رکھا کریں جو لوگ آپ کو وظائف بتاتے ہیں، اگر وہ کہیں کہ آپ ہماری طرف آئیں، ہمیں آپ پیسے دیں، اتنے پیسے دیں، آپ کا کام اس طرح ہو جائے گا، ایسے لوگوں سے بچیں۔ اور ایک میں خاص عرض کر دوں کہ اگر زعفران کے ساتھ یا علیمو لکھ کر کوئی آدمی جس کو دل کا مرض ہو وہ اپنے سینے پر اس کو لٹکا لے، باندھ لے، اندر تعویذ اس طرح کرے کہ وہ سینے کے اوپر آئے، تو انشاءاللہ وہ دل کی بیماری جو ہے اس میں بھی بہت افاقہ ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فداری نصیب فرمائے۔ یہ سارے کام فی سبیل اللہ ہونے چاہیے۔ یہ جن لوگوں نے دکانیں کھولی ہوتی ہیں، لوگ جاتے ہیں وہاں جا کے لٹتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، ان ڈاکوؤں سے بچو۔ وہ وظیفے کا اثر اسی وقت ختم ہو جاتا ہے جب کوئی آدمی لالچ کے لیے آپ کو بتاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کی دولت نصیب فرمائے۔ اخلاص کی اپنی بڑی قوت ہوتی ہے، بڑی طاقت ہوتی ہے۔ آج کل جس طرح کے لوگ معاملات ہو رہے ہیں، روحانیت کے نام پہ جس طرح لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے، اس سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا حافظ و حامی و ناصر ہو۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔